उन दिनों मेरे देवर को नई नई नौकरी मिली थी। दिगर मराहत के साथ एक जीप भी मिली। एक दिन वो कहीं जा रहा था कि रास्ते में एक लड़की को बेबसी के आलम में खड़े देखा। वो कई रक्षों को रुकने का इशारा कर चुकी थी, मगर किसी ने भी उस लड़की को दर खुरे एतनाज ना समझाना। इस वक्त ट्रैफिक सुस्त रफ्तारी से रवां थी। अख्तर भी बहुत आहिस्ती से जीप चला रहा था। जब ऐन लड़की के करीब पहुंचा तो सोचा कि क्यों ना इस रश में फंसी हुई को लिफ्ट दे दूं। तभी जीप रोक कर कहा कि आओ, आपको जहां जाना है पहुंचा दूं। इस वक्त वो लड़की चलते ट्रैफिक के दरमियान फंसी हुई सख्त परेशान, बल्कि हवास बाख्ता थी। दोपहर की कीमती धूप में पसीने से नहा चुकी थी। अख्तर की पेशकश पर ज़्यादा घबरा गई। जी नहीं, शुक्रिया, उसने कहा। घबराओ नहीं, मैं एक जिम्मेदार अफसर हूँ। मेरी गाड़ी पर जो नंबर प्लेट लगी उसको देखकर अंदाज़ा कर लो, इस वक्त तुमको कोई सवारी नहीं मिलेगी। लड़के ने जीप का जायज़ा लिया और कुछ तसल्ली हो गई तो वो झुकते हुए गाड़ी में बैठ गई। दौरान सफ़र बातों से पता चला कि वो इंटर की तालबा है। रोज़ सहेली के साथ उसकी गाड़ी में आती जाती थी। आज सहेली ना आई तो अकेले ही आना पड़ा। इत्तेफाक ये कि जिस जगह वो रहती थी वहाँ करीब ही हमारा घर था। जब अख्तर ने उसको उसके घर के करीब उतारा तो अपना कार्ड भी उसे थमा दिया, जैसा कि अक्सर नौजवानों की आदत होती है। लड़की ने मुस्कुराकर वो कार्ड अपने पर्स में रख लिया। घर आकर अख्तर को ख्याल आया कि उसने तो लड़की को अपना कार्ड दे दिया था, लेकिन उसने नाम तक नहीं बताया था। अभी वो इसी सोच में था कि फ़ोन की घंटी बजी। फ़ोन अख्तर ने उठाया, पूछा कौन। जवाब मिला, वही दोपहर वाली। नाम तो बता दीजिए। मारिया, उसने बताया। उसके बाद वो 15 मिनट तक मेरे देवर से बातें करती रही। उसके बाद ये मामूल हो गया कि मारिया अख्तर को शाम को रोज़ फ़ोन करती और उसे भी उस लड़की के फ़ोन का इंतज़ार रहता था। दिन महीनों में और महीने सालों में बदलते गए। इस दौरान ये दोनों काफ़ी एक दूसरे के करीब आ चुके थे और मैं देख रही थी कि मामला संजीदा होता जा रहा है। तभी मैंने लड़की का अपना अता पता मालूम किया। मालूम हुआ कि वो उसी कॉलेज में पढ़ती है जहाँ मैं प्रोफेसर थी, क्योंकि वो आर्ट सेक्शन में थी और मैं साइंस सेक्शन में पढ़ाती थी। तभी मेरी उससे मड भीड़ नहीं होती थी। मैंने अख्तर से बात की कि ये तुम्हारा फ़ोन पर लड़की से सिलसिला चल रहा है तो ये ऊँट किस करवट बैठेगा। उसने कहा, भाभी, मेरा मारिया से शादी का इरादा है। उसके लिए तुम दोनों को अपने वालिदैन को राज़ी करना होगा, जो एक मुश्किल मरहला है। वो तो है, अख्तर बोला, मगर भाभी आप जो है आप मदद करेंगी? पूछ लो, देख वो क्या कहती है। वक्त के साथ साथ अख्तर और मारिया के फ़ोन पर गुफ्तगू के औकात भी तब्दील होते रहे, लेकिन ये दोनों मुसलसल राब्ते में थे। एक रोज़ अख्तर को मैंने काफ़ी परेशान देखा। पूछने पर पता चला कि मारिया ने उसको फ़ोन पर बताया था कि उसके मामू का लड़का बीमार है, किसी तौर ठीक नहीं लगता। उसका ज़हनी तवाज़ुन ख़राब होता जा रहा है। इस पर मैंने कहा कि खुदा उसको शफा दे। तब परेशान होगा। वो बोली, असल में डॉक्टर ने मारिया के मामू को ये मशवरा दिया कि वो बेटे की शादी कर दें, वो नॉर्मल हो जाएगा। अब मारिया के मामू अपनी बहन और बहनों से कामरान के लिए उनकी बेटी का रिश्ता मांग रहे हैं। मारिया का रिश्ता? जी भाभी, वो मारिया का रिश्ता मांग रहे। तभी उसने परेशान होकर मुझे फ़ोन किया अख्तर से। यह बात सुनकर मैं भी परेशान होगी। अगर शादी के बाद भी कामरान ठीक ना हो तब तो मारिया की ज़िंदगी ख़राब हो जाएगी। उस दिन के बाद मेरा देवर काफ़ी परेशान रहने लगा। तब मैंने अख्तर को तसल्ली दी और मदद का वादा किया। मैंने अपने सास ससुर को एतमाद में लिया। अख्तर और मारिया के रिश्ते के लिए उनको राज़ी कर लिया। मारिया को अपने शागिर्द बताया और मना लिया कि वो जल्द अज जल्द उसका रिश्ता तलब करने मारिया के वालिदैन के पास उनके घर जाएं। एक हफ्ता के अंदर अंदर अपनी सास को लेकर मैं मारिया के घर गई। उसके घर वाले बहुत खुश अखलाकी से मिले। रिश्ता के बारे में कहा कि हम सलाह मशवरा करके जवाब देंगे। यूँ लगता था जैसे उन्होंने हमको पसंद कर लिया। मुझे तो यकीन हो गया कि मारिया अब मेरे देवर की दुल्हन बनने वाली है। वो खूबसूरत थी, गुफ्तगू से अच्छी लगी, उसका तालीमी रिकॉर्ड भी अच्छा था। मैंने उसके क्लास टीचर से मारिया के बारे में मालूमात ली तो उन्होंने भी उस बच्ची के बारे में तारीफ़ की थी। मारिया का बाप एक ऑफिसर पोस्ट पर था। ये पढ़े लिखे लोग थे और खुशहाल घराना था। सिर्फ उसकी वालदा ज़्यादा पढ़ी लिखी ना थी। बाकी तमाम में दूसरे तीसरे रोज़ मारिया की अम्मी को फ़ोन करती थी अख्तर के लिए। ये इंतज़ार के दिन क़यामत के थे, क्योंकि लड़की के घर अब भी सलाह मशवरे हो रहे थे। घर वाले सोच रहे थे कि वो अख्तर का रिश्ता कबूल करें या ना करें, क्योंकि हम बिल्कुल गैर लोग थे।
ادھر لڑکی کا ماما نے زور لگا رہے تھے، منتیں کر رہے تھے۔ آخر ان لوگوں کی فتح ہوئی اور اپنے بیٹے کے لیے بھانجی کا رشتہ لینے میں کامیاب ہو گئے، جبکہ لڑکی اس رشتے پر قطعی راضی نہ تھی۔ بھلا ایسے لڑکے سے کون لڑکی خوشی سے شادی کرتی ہے جو ذہنی طور پر نارمل نہ ہو؟ جب اختر نے سنا کہ ماریہ کے والدین نے اس کا رشتہ کامران سے طے کر دیا تو وہ پچھاڑ کھا کر دیوار سے جا لگا۔ میں اور مامی جان بھی اختر کو افسردہ لگی تھی۔ ادھر ماریہ کی یہ حالت تھی کہ مردہ ہی بستر پر پڑی تھی، جیسے کسی نے اس کی جان نکال لی ہو۔ اس کے والدین کو علم ہی نہ تھا کہ ان کی بیٹی اختر کو پسند کرتی ہے۔ یہ سارا کیا درد اس کی کم عقل ماں کا تھا، جس نے بھائی کی محبت میں اس کی التجاؤں پر بیٹی کو قربان کر دیا تھا۔ اگلے کئی دنوں تک اختر کا دماغ معاف رہا تھا، جیسے کسی نے اس سے سوچنے سمجھنے کی حل طاقت چھین لی ہو۔ 2 ہفتے بعد ایک روز فون کی گھنٹی بجی، اسی مخصوص ٹائم پر جب وہ اختر کو فون کرتی تھی اور وہ فون کے قریب ہی رہتا تھا۔ اس نے فون اٹھایا۔ ماریہ بول رہی تھی، مجھے معاف کر دو اختر، میں مجبور ہوں۔ وہ رو رہی تھی، تم چاہو تو میں گھر سے بھاگ کر تمہارے ساتھ کورٹ میرج کرنے پر تیار ہوں۔ ایسا مت سوچو ماریہ، اختر اسے سمجھا رہا تھا، تمہارے والدین کا حق بھی تم پر واجب ہے، ان کی اطاعت کرو اور مجھے بھول جاؤ۔ یہ مناسب نہیں کہ ہم ان کو بھول جائیں اور خوشیوں کا راستہ تلاش کریں، ان کو رنجیدہ کریں۔ بھاگ جانے سے بہتر ہے جدائی کا درد ہمارے دل میں رہ جائے۔ کم از کم تمہارے والدین دنیا والوں کے سامنے رسوا ہونے سے تو بچ رہیں گے۔ رشتہ طے ہونے کے 1 ماہ بعد ماریہ کی شادی اس کے ماموں زہد کامران سے ہو گئی۔ ماریہ نکاح پر راضی نہ تھی، مگر زبردستی اسے مجبور کیا گیا۔ اپنے ماں کی خاطر اس کو یہ قربانی دینی پڑی اور ماں نے بھائی کے لیے بیٹی کی خوشیوں کا خون کر دیا۔ اس کو امید تھی کہ ماریہ جیسی اچھی جیون ساتھی پا کر اس کا بھتیجا نارمل ہو جائے گا۔ ایسا نہ ہو سکا۔ کامران کو پہلے کبھی کبھی دورہ پڑتا تھا، اب آئے دن دورے پڑنے لگے۔ وہ فاتر العقل ہوتا گیا، الٹی سیدھی حرکتیں کرنے لگا۔ بیوی کو کبھی آپا کہہ کر بلاتا، کبھی امی جان اور کبھی پھپھو جی۔ گھر ایسی نرالی باتیں کرتا کہ افسوس ہوتا تھا اس کی جوانی پر۔ ادھر ماریہ بیچاری اب جیتی تھی نہ مرتی تھی کہ ساری عمر اس کو ایک پاگل کے ساتھ گزارنی تھی۔ کامران کا علاج ہو رہا تھا، مگر مرض بڑھتا گیا جوں جوں دوا کی۔ ہم نے تو یہ سوچ کر صبر کر لیا کہ ماریہ ہمارے نصیب میں نہیں تھی، لیکن قدرت کے لکھے کو کون ٹال سکتا ہے؟ کامران جو پہلے تھوڑا سا کھسکا ہوا تھا، اب بالکل ہی آپے میں نہ رہا تھا۔ علاج کراتے کامران کو 2 برس ہو گئے اور یہ عرصہ بیچاری ماریہ نے انگاروں پر لوٹ کر گزارا۔ اس اثناء میں اس کے پاگل شوہر نے اسے اس قدر پریشان کیا کہ وہ خود نیم پاگل لگنے لگی۔ ایک روز میں اور اختر اپنے ایک عزیز کی عیادت کو اسپتال گئے تو وہاں ہماری ملاقات ماریہ اس کی والدہ سے ہوگی۔ ہم تو ماریہ کو دیکھ کر پہچان ہی نہ سکے، جس کو دیکھ کر گلاب کا پھول بھی شرماتا تھا۔ آج وہ مریضہ لگ رہی تھی۔ اس کی والدہ نے ہم کو آواز دے کر بلایا۔ آج وہ بہت پشیمان تھی کہ ناحق بھائی کی چکنی چپڑی باتوں میں آ کر ایسا غلط فیصلہ کیا اور بیٹی کی زندگی برباد کر کے رکھ دی۔ لیکن اب میں یہ اختر اس کو کیا کہہ سکتے تھے سوائے اس کے کہ آنٹی آپ کا قصور نہیں، جو قسمت میں تھا وہ ہو گیا۔ بالآخر وہ حرف مدعا زبان پر لے کہا کہ اگر آپ چاہیں تو اب بھی میں ماریہ کا رشتہ آپ لوگوں کو دینے کو تیار ہوں، کیونکہ ہم اپنے بچی کو سسرال سے لے آئے اور طلاق کرا رہے ہیں۔ اب مزید یہ پاگل کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ یہ سن کر اختر اور بھی افسردہ ہو گیا۔ اس نے بے بسی سے میری طرف دیکھا تو میں نے آنٹی سے کہا، اب دیر ہو چکی ہے آنٹی، کاش یہ بات آپ نے کچھ دن پہلے کہی ہوتی، ہم تب بھی رشتہ لے لیتے، لیکن اب تو اختر کا نکاح میری چھوٹی بہن سے ہو چکا ہے۔ رخصتی کو وہ 2 ہفتے رہ گئے، ہم بھی مجبور ہو گئے، کیا کریں، رشتے ہی ایسے ہیں کہ اب توڑے نہیں جا سکتے۔ یہ سن کر ماریہ کی امی کا چہرہ اتر گیا اور وہ افسردہ ہو کر چلی گئی۔ جاتے ہوئے انہوں نے ہم کو خدا حافظ بھی نہ کہا، شاید افسردگی میں بھول گئی تھی۔